रही मैं और नज़ा हूँ। मेरे साथ करामत मुगल साहब मौजूद है। आज हम बात करेंगे इस वक्त जो इतलात हैं और सुहेल अफरीदी की जो इमरान खान से मुलाकात के हवाले से खबरें ज़ेर गर्दिश हैं, उसमें कितनी सच्चाई है। अगर आज मुलाकात होती है तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा। यकीनन कल बजट जो है वो पेश होगा, वफाकी बजट। और इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त जो अंदरूनी लड़ाई है वो शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। और इस हवाले से जो साबिक वज़ीर आला KP के अली मिन गंडापुर है, उनकी ऑडियो जो है वो कुछ लीक्स हो चुके हैं, जिनमें उन्होंने जो है वो नाराज़ जो अरकान है उस हवाले से भी बात की है। इस पे बात करेंगे। मुगल साहब मौजूद हैं। करामा साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि जो मुलाकात है, जो आज अमकान है कि मुलाकात हो सकती है, उसका कितना इम्पैक्ट पड़ेगा। यकीनन इमरान खान से जो मुलाकात है काफ़ी अरसे बाद होगी। अगर सुहेल अफरीदी की कराई जाती है, ईद पर भी जो है वो यकीन दहानी कराई गई थी लेकिन नहीं हुई, आप इसको कैसे देखते हैं? पहली बात तो ये है कि इस वक्त सबसे बड़ी जो बात हो रही है ना कि 24 घंटे के अंदर अंदर मुलाकात मतवक्के है। ये मीडिया इस वक्त खबरें चला रहा है और बड़े दावे से चला रहा है, क्योंकि कल शहबाज शरीफ साहब के साथ जो बंद कमरे में उनकी मुलाकात हुई, उस पर काफ़ी सारे सवालात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने खुद उठाए कि शायद सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो कुछ सरेंडर करके आए, वो कुछ ऐसी चीज़ें उनके सामने मान आए हैं जिनके एवज़ उनको अब हुकूमत जो है मुलाकात कराने के लिए राज़ी हुई है। लेकिन देखना यह है कि अगर ये मुलाकात हो जाती है तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा, और अगर इस मुलाकात होने के बाद वही बयान सामने आता है जो इमरान खान साहब के हवाले से पहले उनके ट्वीट्स में आता था, अस्करी क़यादत के हवाले से बयान आता था, और इदारों के ख़िलाफ़ जो उनका अभी तक का स्टांस है वो दोहराया जाता था, अगर इस तरह की कुछ चीज़ आती है तो यकीन मानिए मुलाकातों पर फिर ताहियात शायद पाबंदी लग जाए। ये बड़ा बोल है लेकिन हो सकता है, क्योंकि सुहेल अफरीदी साहब को अभी तक यही यकीन दहानी जो करवाई गई कि अगर आप दूसरे सूबों की तरह डेवलपमेंट बजट में कट लगाते हैं तो फिर हम रेडी हैं, अगर आप ये टैक्स का मतलूबा हदफ जो है उसको मीट करते हैं तो हम रेडी हैं। उस पर भी शहबाज शरीफ साहब के हवाले से ये दावा किया जा रहा है कि उन्होंने कहा है कि मैं मुलाकात करवाने की कोशिश करूँगा। हालांकि अगर हम शहबाज शरीफ साहब को देखते हैं कि उनके पास इख्तियारात कितने हैं, क्या मुमकिन है कि वो गेट खुलवा सकें, क्या मुमकिन है कि वो ऐसा वादा उन्होंने पहले भी किया था। NFC अवार्ड की जो पहली एक सिटिंग हुई थी उसके अंदर उन्होंने ये वादा किया था कि मैं आपकी मुलाकात करवा देता हूँ। अब जो शर्त रखी गई है कि अगर आपने हमसे मतलूबा बजट लेना है तो उसकी पहली शर्त है, जैसे दूसरी पार्टियों के हेड से मुलाकात होती है, मुशावरत होती है, हमारी पार्टी के अभी भी हेड जो हैं हम इमरान खान साहब को मानते हैं, मेरी एक मुलाकात करवा दें और उसके बाद ये डेवलपमेंट बजट और दूसरा जो टारगेट है टैक्स कलेक्शन का वो हम पूरा करेंगे। लेकिन क्या सूबे के हकूक पर ये बात नहीं आएगी कि आप सूबे की आवाम पर एक तरफ ये कहते हैं कि ये नाहक टैक्स लिए जाते हैं, जो हमारे बकाया जाता है वो अदा नहीं किए जा रहे और हमारे सूबे के चलाने के लिए फंड्स ना काफ़ी। दूसरी जानब अगर आप डेवलपमेंट बजट में भी कट लगाते हैं तो किसके हाथ मजबूत करेंगे? शहबाज शरीफ के। और शहबाज शरीफ क्या आपको ये मौका जो अभी गोल्डन चांस है आपके पास, अगर आपको ये मिस करवा देते हैं तो फिर आप क्या करेंगे? एट दी एंड आपको क्या करना पड़ेगा? इस हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाने के लिए आपको सड़कों पर आना, और सड़कों पर आने के लिए जरूरी है आपको अवाम के साथ जाना। और अगर आप अवाम के खिलाफ इस तरह बंद कमरों में फैसलों की हमायत करते हैं तो फिर किस मुंह से जाएंगे? दूसरी जानब मैं बता दूं कि सलमान राजा साहब ने इस हवाले से जो बड़ा दावा तो नहीं है, पार्टी के वो सेक्रेटरी जनरल है, उन्होंने भी कह दिया है कि शहबाज शरीफ साहब के साथ वो कोई अहदों पे मांग करके नहीं आए। अच्छा, हाँ, वो कोई अहदों पे मांग करके नहीं आए। और अगर ये बजट पेश नहीं होता तो फिर हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। यानी 1 जुलाई को उन्होंने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अगर बजट पेश नहीं होता तो ख़त्म। अगर इन्होंने ऐसे ही हमारे साथ सलूक करना है तो ये हम फिर आखिरी हरबा, जो इमरान खान साहब ने पहले भी कहा था, गंडापुर साहब को कहा था कि अगर तुमसे कुछ नहीं होता तो वो उन्होंने कहा था ना कि मुझे धमकियां दे रहे हैं हुकूमत ख़त्म करने की, तो उन्होंने कहा हम खुद ख़त्म कर देंगे, हमें क्या मसला, हम फिर अवाम में चले जाएंगे। तो देखना यह है कि सुहेल अफरीदी साहब को अभी जो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया, इस ट्रक की बत्ती के पीछे वो काफ़ी मरतबा पहले भी लगे हैं। ये बहुत से शहर इक़्तिदार के साफ़ी जानते हैं कि कब कब उनको क्या क्या ऑफ़र किया गया, कब कब मुलाकातों के जनाब लारे लगाकर उनको वापस यहाँ से भिजवाया गया। अब रिसेंटली ईद पर भी कहा गया था जी करवाएंगे। अब ये गोल्डन से मुलाकात हुई, वो तो 14 मई को होगी थी, और उसके बाद भी उन्होंने कहा था अमन ओमान के हवाले से हुई थी, लेकिन हलीमा खान ने कह दिया कि नहीं अमन ओमान नहीं, ये मुलाकातों पर रिलीफ के हवाले से हुई। लेकिन मेरा ये मानना है पॉलिटिक्स अपनी जगह पर, लेकिन इमरान खान साहब की सेहत, उनकी कंडीशन, उनकी क़यादत तन्हाई के हवाले से आपको जहाँ से भी
رائٹ ناؤ ریلیف ملتا ہے، جیسے ریلیف ملتا ہے وہ آپ کو لینا چاہیے، لیکن یہ گولڈن اپرچونٹی آپ کو مس نہیں کرنی چاہیے۔ بجٹ وہ واحد موقع ہے جب یہ حکومت آپ کے انگلی کے نیچے ہے، آپ جیسا کہیں گے وہ ویسا کریں گے، لیکن کیا کیا جائے؟ سہیل افریدی صاحب تو ان کے ساتھ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے، لوگوں نے اس پر بہت زیادہ تبصرے کیے، کھیلنا چاہیے تھا۔ ہاں، آپ کو باڈی، آپ کے پاس اس وقت گولڈن اپرچونٹی، جس کو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ بجٹ منظور نہیں کرتے، اگر آپ سرپلس بجٹ نہیں دیتے، اگر آپ ڈیولپمنٹ فنڈز میں کٹ نہیں لگاتے، اب ٹیکس جو آپ کا اپنا ہدف ہے اس کو میٹ کرتے ہیں، جو وفاق آپ کو کہہ رہا ہے اس تک نہیں جاتے، تو کس کا نقصان ہے؟ وہی بات، وفاق کا نقصان ہے۔ تو وفاق تو پیسوں کے لیے آپ کے ساتھ بیٹھے گا۔ آج جو اقتصادی سروے والی پریس کانفرنس ہو رہی تھی اس میں باقاعدہ طور پہ وزیر خزانہ نے ان کا ذکر کیا کہ بہت اچھی ملاقات ہوئی ہے، بہت سی چیزیں ہم نے ان کے سامنے رکھی ہیں اور انہوں نے سب کے ساتھ اتفاق کیا۔ یہ تو حکومت کہہ رہی ہے۔ اگر سہیل افریدی صاحب حکومت کے ساتھ اتنے بیوے بچے بن کے چل رہے ہیں، اتنی جی حضوری کر رہے ہیں، جی حضوری ہوتی ہے نا یہ، کیونکہ آپ کا پولیٹیکل جو ہم نے مخالفت یا اس طرح ایک دوسرے کے خلاف وہ نظریے کے حوالے سے اگر دو پارٹیوں کو دیکھا جائے تو آپ کی ساری سیاست تو نون لیگ کے خلاف ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے سب سے زیادہ ٹارگٹ کسے کرے؟ نون لیگ، کیونکہ شہباز شریف، نواز شریف وہ کہتے تھے یہ کرپٹ ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کا نمبر آتا ہے سیکنڈ پہ۔ اگر عمران خان صاحب کو یہ پتا چلتا ہے کہ سہیل افریدی صاحب ساری وہ چیزیں مان کے آئے ہیں جو ٹیبل پر سامنے شہباز شریف صاحب نے رکھی تھی، تو کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ کیا ہوگا؟ ملاقات ہو جائے گی، لیکن اگلا حکم کیا ہوگا؟ ہٹا دو۔ تو ان کو اس وقت یہ سوچنا چاہیے کہ ان کے لیے، بیچاروں کے لیے ننگے پاؤں انگاروں پر تو کھڑے ہیں کہ ملاقات ہوتی ہے تو اب ان کے لیے بہتری ہے، نہیں ہوتی تو اچھا مجھے یہ لگتا ہے اگر سہیل افریدی کے علاوہ کسی کی ملاقات ہوتی ہے، بہنوں میں سے کسی کی ہوتی ہے، تو اگر عمران خان تک یہ چیزیں پہنچتی تو عمران خان فوری طور پر حکم دے دیں کہ اس کو ختم کر۔ ہو سکتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کی طبیعت بھی ایسی ہے نا۔ گنڈا پور صاحب کو انہوں نے چانس دیا، 19 ماہ 6 دن ان کی حکومت رہی، 3 دفعہ وہ اسلام آباد آئے، لیکن امپیکٹ کیا پڑا؟ لوگ اب دوبارہ نکلنے کے لیے 100 دفعہ سوچیں گے نا، کیونکہ 26 نومبر کو جتنا ظلم پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کے ساتھ ہوا، گولی چلی، لوگ جانیں گئیں، لوگ زخمی ہوئے، لوگ غائب بھی ہوئے، یہ ایک حقیقت تھی جس پر بعد میں BBC وغیرہ سب نے رپورٹ کیا، پورا ڈیٹا شیئر کیا۔ اور عمران خان صاحب نے جو 2 خط لکھے تھے، آپ کو یاد ہوگا، ایک تو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو اور ایک امین الدین صاحب کو، جس میں پورا ایک پلندہ تھا ثبوتوں کا کہ ہمارا یہ ورکر ہے، یہ زخمی ہوا ہے، یہ شہید ہوا ہے، اس پر ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ وہ فائلیں بھی بند پڑی ہیں کہ 26 نومبر کو کیا ہوا، لیکن 26 نومبر کا امپیکٹ جو ہے نا وہ پرلانگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ گنڈا پور صاحب بھی اس کے بعد نہیں نکلے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ جو کام گنڈا پور صاحب کر رہے تھے، محسن نقوی سے ملاقاتیں، نون لیگ کی جو حکومت ہے ان سے ملاقاتیں، آج سہیل افریدی وہی کام کر رہے ہیں؟ نہیں، سہیل افریدی میں ایک چیز ڈیفرنٹ ہے، ان کو محسن نقوی سے ملاقات کون کرواتا ہے؟ بیرسٹر گوہر۔ بیرسٹر گوہر کے گھر پہ ملاقات ہوتی ہے، اس کا مطلب انہوں نے کنونس کیا۔ بیرسٹر گوہر ہی وہ شخص ہیں جو پیغام لے کر 26 نمبر چنگی پر آئے تھے اور دھرنا ختم کر دیا گیا تھا، 19 مئی کو یہی ہوا نا۔ اور مین کریکٹر آپ دیکھیں کہ گنڈا پور صاحب کے ساتھ کون تھا؟ بیرسٹر گوہر۔ حالانکہ ڈائریکٹ بھی ان کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت ہے، کیونکہ سی ایم کا یہ ان کے ساتھ بیرسٹر صاحب بھی تھے۔ بیرسٹر صاحب ان کے ساتھ تو ویسے ہی لازم و ملزوم ہے نا، اسٹیبلشمنٹ کی لگائی ہوئی چیز۔ ان کا سب سے بڑا قصور کیا ہے؟ بیرسٹر صاحب کو کابینہ میں نہ لینا۔ کیا علی ظفر صاحب نے اور مشال یوسف زئی پیغام لے کر خیبر پختونخوا ہاؤس میں نہیں گئی تھی جب یہ کابینہ بن رہی تھی کہ بھائی ان کو رکھیں، عمران خان کا حکم ہے؟ انہوں نے کہا تھا میں ذرا عمران خان صاحب کے حوالے سے اس کو ری چیک کر لوں پھر ان کو رکھا جائے گا۔ انہوں نے نہیں رکھا تھا۔ ابھی پچھلے دنوں بھی جس ملاقات کا یہ دعویٰ کیا جاتا ہے نا کہ عمران خان صاحب سے گنڈا پور صاحب کی ملاقات ہوئی، وہ بیرسٹر صاحب کے سروئی ہوئی تھی، سارے یہی دعویٰ کرتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سہیل افریدی اگر 24 گھنٹے میں ملاقات لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور یہ چیزیں جو شہباز شریف صاحب کو تحفے میں وہ دے کے جا رہے ہیں اس کا ذکر وہ عمران خان صاحب سے نہیں کرتے، اور دوسری بات اگر حکومت کی شرط پر یہ ملاقات ہوتی ہے کہ اب باہر آ کے میڈیا کو کوئی ایسی بات نہیں کریں گے جس سے لگے کہ ماحول تو پھر یہ کرائی جائے گی نا، جب وہ باہر آئیں گے تو میڈیا سے گفتگو نہیں کریں گے، وہ چلے جائیں گے، ہو سکتا ہے آج رات کے اندھیرے میں ہو جائے، ہمیں کیا پتا۔ دعویٰ تو یہی ہے نا 24 گھنٹے میں ملاقات ہو رہی ہے، اور اس میں وہی ہوگا جو 2 دسمبر کو ہوا کہ آخری ملاقات ہوئی، اس کے بعد ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی۔ اور یہ واحد حکومت ہے دنیا کی جو انٹرنیشنل رولز کو بھی سائڈ پہ رکھ کر فخر سے ٹی وی پر بیٹھ کے کہتی تھی کہ ہاں ہم نے عمران خان پر ملاقاتوں پر پابندی لگائی ہے۔ بھائی آپ اس کے جتنے بھی حقوق ہیں جو آئین اور قانون کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں وہ کیسے سلب کر سکتے ہیں؟
कैसे 15 दिन से ज़्यादा एक शख्स को आप कैद तन्हाई में रख सकते हैं? ये तो मनीला लॉज उसमें लिखा हुआ है UN के। तो अब देखना ही है कि सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो कल पार्लियामेंट के बाहर धरना देते हैं, पार्लियामेंट के बाहर धरना देते हैं, जिसके बारे में भी सलमान राजा साहब ने सीधा कह दिया ये सूबाई हुकूमत की काल है। सुहेल अफरीदी साहब ने दावा किया था ना इसमें सारे पार्लियामेंटेरियन होंगे, और उनकी शेख वकास अकरम साहब से लड़ाई भी शुरू हो गई थी टीवी पर। मतलब इस मामले पर PTI अलग हो गई है और PTI अलग है, और सुहेल अफरीदी साहब को उन्होंने अकेला कर दिया कि अगर आपने कल पार्लियामेंट हाउस के बाहर भी आना ना तो MNA और सेनेटर से कोई तवक्को ना रखिएगा, आप अकेले ही बैठेंगे। मतलब यहाँ से हम स्टार्ट लेते हैं, जो हमने दूसरी बात की कि जो PTI में अंदरूनी इख्तलाफात हैं वो यकीनन शिद्दत पर हैं, और सूबाई सदर के खिलाफ जिस तरह आज अली मीर गंडापुर की एक ऑडियो लीक थी, उन्होंने कहा जी आप इस तरह ना करें, मैं आपको समझा रहा हूँ सारी चीज़ें। आप इसको कैसे देखते हैं? सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल में इमरान खान को नुकसान PTI ने ये जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं उन्होंने दिए। वैसे इख्तलाफात के मैं तो ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि आपकी अगर कोई बात देखें, हर पार्टी में ये होता है, ये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन मौका क्या है वो देखना चाहिए। अच्छा ये मौका अच्छा टाइमिंग होता है ना, GB इलेक्शन से पहले खबर आती है कि एक धड़ा जो है वो सुहेल अफरीदी साहब के खिलाफ बन गया, 35-40 लोग, आपने GB इलेक्शन का बेड़ा गर्क करवा लिया। ये है ना, अब इमरान खान से मुलाकात का रास्ता अगर निकल रहा है तो मेरे ख्याल में गंडापुर साहब सोचते होंगे जो मैं 2 सालों में अचीव नहीं ना कर पाया वो मैं इसके क्रेडिट पर भी ना आने दूँ। अब देखिए जो कल यहाँ पर हमारे ABN न्यूज़ पर मुश्ताक गनी साहब ने एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने सीधा कहा कि अगर सुहेल अफरीदी साहब कंटेनर नहीं निकालते तो वो कंटेनर हमारे हवाले कर दें। मेरे ख्याल में सुहेल अफरीदी के पास इससे अच्छी चॉइस नहीं हो सकती कि वो कंटेनर या ना वो कहें आप आएँ, आप निकले, हम आपको सपोर्ट करते हैं। सूबाई हुकूमत कहीं भी आपके सामने रखना नहीं डालेगी, कोई रुकावट खड़ी नहीं करेगी, आप लोगों को कन्विंस कीजिए, हम सरकारी मशीनरी जो है आपको सपोर्ट करती है। वो मुश्ताक गनी साहब जिनसे अलीमा खान साहबा ने पूछा कि आप कितने बंदों को साथ लाए हो, क्या जवाब दिया था? दो। एक उनका ड्राइवर होगा, एक सिक्योरिटी गार्ड होगा। तो उन लोगों की रियलिटी इस वक्त यही है कि टांगे खींचे, ये वही ग्रुप है ना जो गंडापुर साहब के साथ जुड़ा हुआ। गंडापुर साहब को अब हदायतनामे से क्या मसला है? अब उन्होंने जो अच्छा काम करना था, इस्तीफ़ा देना था, वो दे चुके। वो कबूतर भी उड़ा रहे हैं, वो घोड़े भी उड़ा रहे हैं, अपनी ज़िंदगी इंजॉय कर रहे हैं। वो कहते थे ना मेरे अपने लिए टाइम नहीं निकल रहा, मैं इस्तीफ़ा दूंगा, ये हुकूमत चली जाएगी तो फिर मैं वापस अपनी ज़िंदगी में आ जाऊंगा। अब तो आप ज़िंदगी इंजॉय कर रहे हैं। अच्छा मोहन साहब, एक और बात भी है कि ये जो दावा किया जाता है ना कि 25 या 30 लोग हैं, इस वक्त अगर आप देखें ना मंदिर आम पर कोई 4 से 5 लोग, 4 लोग आ चुके हैं। मेजर सजाद है और मेजर सजाद है, नहीं पख्तून यार अदरीस खटक साहब हैं, हाँ। फजल इलाही साहब हैं, मुश्ताक गनी साहब हैं। अगर ये लोग इमरान खान साहब के साथ इतने मुखलिस थे तो आज आवाज़ क्यों उठा रहे हैं? इमरान खान साहब आज जेल में गए हैं, 5 अगस्त को ये लोग क्यों नहीं निकले थे जब अटक जेल उनको ले जाया गया था? और उसके बाद जब इन्होंने हलफ उठा लिया था, हुकूमत बन गई थी, पूरा सूबा इनके पास आ गया था, तब ये सड़कों पर क्यों नहीं निकले थे? लोगों को इन्होंने तब क्यों नहीं बताया कि हम इस बंदे के नाम का वोट लेकर आए हैं, ये बंदा जेल में है, इसको हमने निकलवाना है, हुकूमत पर प्रेशर बढ़ाना है? तब तो गंडापुर साहब ही थे ना इनके फेवरेट CM, वही थे, वो भी जज्बाती थे, वो भी मुंह से बहुत ज़्यादा फायरिंग करते थे। आपको याद होगा उनके बयानात, कफन बांध के निकले हैं, वापस नहीं जाएंगे, लाशें जाएंगी। अब वो कहाँ हैं? वो जब इधर पहली दफ़ा अब खुद नाम लेकर बड़ी जी वो तकरीर उनने संजानी में की थी, जिसके बाद उन पर थोड़ा सा प्रेशर आया था इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि दारू में हम लोगों को नहीं लाते, आपके लोग आते, आप तरक्कियां देते हैं, हम यूनिफॉर्म नहीं पहनाते। वो बनाया था जी, वो सब कुछ उनका किया हुआ ना। ये नहीं, जब वो आपकी बात दुरुस्त है कि जब भी कोई अच्छा मौका आता है कि घर में मेहमान आ रहे हैं, सब ने अच्छे बच्चे बन के बैठना है, ये सारे लड़ना शुरू कर देते हैं, बर्तन टूटने की आवाज़ें आना शुरू हो जाएंगी, एक दूसरे को गाली गलौज की आवाज़ें आना शुरू। अब एक लाडियो लीक नहीं हुई, अब जनाब अदरीस खटक साहब की भी बात मार्केट में आ चुकी है, मुश्ताक गनी साहब की भी बात मार्केट में आ चुकी है। ये देख लेना, ये जिसे कहते हैं पूरे का पूरा मेथड आपको नजर आ रहा है कि गंडापुर साहब PTI के ग्रुप में ये ऑडियो कहते हैं, वॉइस नोट है ना उनका, ग्रुप में ऑडियो लीक जो वॉइस नोट उनका है, और वो उसमें कह रहे हैं कि खबरदार इसमें कोई आइंदा ऐसा नोटिफिकेशन शेयर किया। और किसको कह रहे हैं? अपनी पार्टी के सूबाई सदर को। भाई उसने अपने इंतजामी और पार्टी के मामला देखने हैं, जिसने जलसे की कॉल दी थी तो आपने सपोर्ट नहीं किया था, और आखिरी दिन जाके स्वाबी में आपने कहा था कि ठीक है हम आपको सपोर्ट करते हैं। क्या उनको इम्तिहान में पास होने दिया था? इन्होंने नहीं दिया था इम्तिहान में पास। और इन्होंने जो पेशावर में आखिरी जलसा किया था उसमें क्या हुआ था? आतिफ खान और जुनेद अकबर, असद कैसर, इन्हीं के ग्रुप की तरफ से तो वो जूते लहराए गए थे।
جس کے بعد ان کو پتا چلا تھا, ستمبر کی بات ہے, ستمبر 2025 کی بات, جس کے بعد میں نے بھی ٹویٹ کیا تھا, میری بھی ایک دوست سے بات ہوئی کہ یہ ان کا آخری جلسہ ہے اور یہ چینج ہونے لگے ہیں اور اگلا نام بھی انہی دنوں. لکیلی مجھے جو انفارمیشن ملی وہ درست تھی کہ سہیل افریدی صاحب اگلے سی ایم بن رہے ہیں. 21 یا 22 ستمبر کو پتا چلا تھا اور سہیل افریدی صاحب کا نام 8 اکتوبر کو آ گیا تھا, اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو اس وقت اگر سہیل افریدی نے غلطی کی تھی, جنید اکبر نے غلطی کی تھی گنڈا پور صاحب کے خلاف, اگر ہم ان کے کیس کو بھی مان لیتے ہیں تو کیا یہ موقع ہے اس اعتراض کا؟ آپ کو تو اس وقت اس شخص کو مضبوط کرنا چاہیے, جیسے آپ نے اسمبلی فلور پر استعفیٰ دیتے ہوئے کہا تھا نا کہ ہم ہر فورم پر اس کی حمایت کریں گے, سپورٹ کریں گے. تو اگر اب سارے کے سارے آپشنز ازمار ہیں, شاید وہ سب چیزیں جو ہے لوگوں کے دنیا کے سامنے ایکسپوز کر رہے ہیں نا. سپریم کورٹ انہوں نے ایکسپوز کی, ان کی آواز نہیں سنی گئی. وزیر اعظم کو انہوں نے ایکسپوز کیا, خط لکھے نہیں جواب ہوا. ملاقات کا وعدہ کیا گیا, ملاقات نہیں ہوتی. ہائی کورٹ کو کتنی مرتبہ وہ پٹیشنز دے چکے ہیں, ملاقات نہیں ہوتی. باہر دھرنا دے چکے ہیں, ملاقات نہیں ہوتی. مریم نواز صاحبہ کو خط لکھ چکے ہیں, ملاقات نہیں ہوتی. آئینی بینچ کو خط لکھ چکے ہیں, ملاقات نہیں ہوتی. تو ان کے پاس باقی آپشن کیا بچتا ہے؟ سڑکوں پر آنے کا. شاید میرے خیال میں بیرسٹر گور صاحب ان کو سڑکوں پر آنے سے پہلے ایک دفعہ یہ جو طاقت کے ایوان ہوتے ہیں نا اوپر والے, ان میں کچھ اٹھنا بیٹھنا یا لنک بنانا سکھا رہے ہیں کہ شاید ان چیزوں میں جب وہ لگے گا تو سڑکوں پر آنے میں تھوڑا ٹائم لے گا. یہی سہیل افریدی صاحب تھے جنہوں نے لاہور جانے والا کام کیا تھا. سب لوگ حیران رہ گئے تھے کہ گنڈا پور صاحب نہیں جا سکے, جن کے مریم نواز صاحبہ سے کراچی چلے گئے, حیدرآباد چلے گئے, کوئٹہ چلے گئے. یہ اگر موبلائز کر رہے ہیں لوگوں کو تو بہت جلد یہ کنٹینر جو انہوں نے آزادی یا موت والا دکھایا ہے یہ سڑکوں پر ہوگا. لیکن رمضان سے پہلے 5 دن کا دھرنا ہوتا ہے, سڑکیں بند ہوتی ہیں, پریشر بڑھتا ہے. پشاور ہائی کورٹ میں پٹیشن چلی جاتی ہے, وہاں سے فوراً فیصلہ بھی آ جاتا ہے, اور سی ایم سہیل افریدی صاحب اس وقت بھی اس ملک کے آئین اور قانون کو فالو کرتے ہوئے کال آف کرتے ہیں دھرنا, واپس چلے جاتے ہیں, اعلان ایک کرتے ہیں کہ رمضان کے بعد ہم رہائی فورس بنائیں گے. اور رہائی فورس بھی اگلوں نے منع کر دیا کہ بھائی اس راستے پر نہ چلو, پاؤں جل جائیں گے, دوسرا راستہ جو ہے وہ بہتر ہے, بند کمروں میں بیٹھو, کچھ سرنڈر کرو, کچھ بات منواؤ اور اس کو کچھ دو. لیکن سہیل افریدی صاحب میرے حال میں تھوڑی سی قسمت ان کا ساتھ نہیں دے رہی. ان کی نہ ملاقاتوں کا کچھ ثمر ملا ابھی تک. اگر یہ ملاقات نہیں ہوتی تو میرے خیال میں گنڈا پور صاحب سے یہ زیادہ ناکام وزیر اعلیٰ ہوں گے, کیونکہ لوگوں نے ان کو گنڈا پور صاحب کو دیکھنے کے بعد پسند کیا کہ گنڈا پور صاحب کی ایک مثال موجود ہے, آپ نے ایسا نہیں بننا. اور آتے ساتھ انہوں نے بھی لوگوں کو ایسی توقعات دیں جیسے میں احتجاجی سیاست کے چیمپئن ہوں, ہم نکلیں گے, ہم یہ آزادی لے کر آئیں گے, یہ کفن پہن کر آئیں گے. تو میرے خیال میں وہ اسٹوڈنٹ یونین سے آئے تھے نا, پہلی دفعہ اسمبلی میں آئے, پہلی دفعہ وزیر بنے, پہلی دفعہ وزیر اعلیٰ بن گئے, اور عام ورکر کا اوپر آنا اور عمران خان صاحب کا ٹرسٹ کرنا کہ جو بھی وہ چنتے ہیں وہ بعد میں ان کے ساتھ ہمیشہ ڈنگ مارنے والا کام کرتا ہے. کیونکہ عمران خان صاحب میرے حال میں طبیعت میں بڑے سادے ہیں, فیصلوں میں بڑے سادے ہیں. وہ عام ورکر کو اس لیے چنتے ہیں تاکہ دوسرے ورکرز کو بھی یہ حوصلہ ملے, ان کے لیے ایک مثال بنے کہ دیکھیں اگر یہ اوپر آ سکتا ہے تو آپ بھی اس ملک میں کچھ بھی اچیو کر سکتے ہیں. پولیٹیکل ضروری تو نہیں کہ آپ کی وہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہو, جیسے شریف خاندان سے آپ کا تعلق ہے تو پہلی دفعہ ہی آپ وزیر اعلیٰ بن جائیں, پہلی دفعہ ہی آصفہ بھٹو جو ہیں خاتون اول بن جائیں, بلاول بھٹو صاحب اسمبلی میں. اگر آپ بغیر وراثت والے خاندان سے ہیں جن کی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے تو وہ میرے حال میں پاکستان تحریک انصاف ہے جس میں بزدار والا تجربہ بھی ہو چکا ہے, جس میں پرویز خٹک والا تجربہ بھی ہو چکا ہے, جس میں محمود خان صاحب والا بھی تجربہ ہوا ہے. لیکن معذرت کے ساتھ یہ سارے تجربے ناکام ہوئے. اس کے بعد ہم نے ابھی گنڈا پور صاحب کو دیکھا اور اب سہیل افریدی صاحب کو دیکھ رہے ہیں. عمران خان کو دھوکہ دینے والے بہت ہیں, لیکن عمران خان کا اس میں قصور نہیں ہے. وہ ٹرسٹ کرتے ہیں, وہ پازیٹیو سوچتے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کی چوائس جو ہے وہ درست ثابت ہوگی. لیکن لوگ جو ہیں وہ عمران خان کو ہمیشہ غلط ثابت کرتے ہیں. اللہ نہ کرے کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ بھی عمران خان کے فیصلے کو غلط ثابت کریں. ان کی ملاقات ہو جاتی ہے تو کل جو بجٹ میں اب یقین دہانی پاکستان تحریک انصاف نے کروائی ہے کہ نہ وہ بائیکاٹ کریں گے نہ اس کی مخالفت کریں گے, اور اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر کل دھرنا بھی ہوگا,
اور پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج بھی ہوگا. ایسا ہوگا. بہت شکریہ مغل صاحب. ناظرین, مکمل طور پر بات چیت ہوئی ہے سہیل افریدی کی ملاقات کے حوالے سے, اور دوسرا پاکستان تحریک انصاف کے جو اندرونی اختلافات ہیں وہ کس حد تک جو ہے وہ بڑھ چکے ہیں, ان کے نقصانات کیا ہوں گے, اور عمران خان کی رہائی پر اس کا کتنا اثر انداز ہوگا. مجھے اور مغل صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.